माओ पीऊ दा प्यार खसिया बीवियां, माओ पीऊ दा प्यार खसिया बीवियां, वक्त इबादत दा खसिया टीवियां, नश्तियां कुड़ियां बजदे ढोल, आखिर जमाने च सुनो दो बोल, साम कर रखियो इनू बने अनमोल। हेलो व्यूवर्स, यू कैन डू, वी कैन डू, लेकिन सवाल ये है कि हम क्या कर सकते हैं। कुदरत ने हमें दुनिया में एक ख़ास टैलेंट देकर भेजा है, एक ख़ास सलाहियत देकर कुदरत ने हमें इस दुनिया में भेजा है। और कुछ लोग इस अपने नेचुरल टैलेंट को, इस अपनी कुदरती सलाहियत को पहचान पाते हैं, अपने प्रोफेशन को अपने नेचुरल टैलेंट के हिसाब से जीते हैं, अपने प्रोफेशन को भी अपने नेचुरल टैलेंट के हिसाब से चूज़ करते हैं। और ऐसे लोग अपने प्रोफेशन को भी एंजॉय करते हैं, हमेशा खुश रहते हैं। और ऐसे लोग अपने प्रोफेशन को कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव देकर चले जाते हैं। वहीं कुछ लोग दुनिया में ऐसे भी होते हैं, बल्कि दुनिया में अक्सरियत ऐसे लोगों की है जो अपने नेचुरल टैलेंट को पहचान नहीं पाते हैं। और उसका नतीजा ये निकलता है कि वो जो प्रोफेशन चूज़ करते हैं उसको ज़्यादा एंजॉय नहीं कर पाते हैं, अपने प्रोफेशन को कोई प्रोडक्टिव सर्विस नहीं दे पाते हैं, कोई नॉवल तोहफा अपने प्रोफेशन को नहीं दे पाते हैं। और ऐसे लोग जब इस दुनिया से चले जाते हैं तो ऐसे लोगों को बहुत पछतावा होता है, वो रिपेंटेंस को फील करते हैं। तो हमारी इस यूट्यूब चैनल पर हम आपको मुख्तलिफ शख्सियतों से मिलवाते हैं, वो कैसे अपने नेचुरल टैलेंट को पहचान पाए हैं और कैसे वो अपने नेचुरल टैलेंट को लेकर आगे चलते हैं, आपको उस बारे में जानकारी मिलती है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको मिलवा रहा हूँ राजा ताहिर अहमद खान से आपसे, जो कि पहाड़ी ज़बान में शायरी करते हैं। इनका प्रोफेशन हालांकि डिफरेंट था, लेकिन फिर भी इनको चूंकि शायरी का शौक़ था, इन्होंने उस शौक़ को पाला और लिखते गए और आज तक इन्होंने बहुत कुछ लिखा है। तो आइए इनसे बात करते हैं। राजा ताहिर अहमद खान साहब, आपका इस प्रोग्राम में खुशामदीद है, हम आपको वेलकम करते हैं। जी शुक्रिया। आप थोड़ा अपने बारे में बताएं, थोड़ा हमारे जो व्यूवर्स हैं उनको अपना थोड़ा ब्रीफली इंट्रोडक्शन दे दें। जी, मैं राजा ताहिर अहमद, पिस्तरे मरहूम राजा मनीर अहमद खान साहब चके अमरच खानपुरा, मेरी तालीम यारीपुरा में हुई। जी, तो इब्तिदाई तालीम आपने यारीपुरा में ही हासिल की। तो उसके बाद आपने कौन सा प्रोफेशन चूज़ किया? जी, उसके बाद मैंने डिफेंस चूज़ किया। जी, तो डिफेंस में कितने साल आपने सर्विस की? तो माशाल्लाह अल्लाह के करम से मैंने वहाँ 38 साल सर्विस की। बहुत माशाल्लाह। और आप एक जूनियर कमिश्नर ऑफिसर के तक पहुँचे हैं और उसके बाद रिटायर हुए हैं कि अल्लाह ताला ने मुझे ये इज़्ज़त दी और इससे मुझे नवाजा। अच्छा, आप पहाड़ी ज़बान में शायरी करते हैं, पहाड़ी चूँकि आपकी मादरी ज़बान है। सबसे पहले आप हमें ये बताएं कि क्या आपको बचपन से ये शायरी का शौक़ था? जी, मुझे इस सर्विस के साथ साथ कभी कभी ये शौक़ पैदा हुआ। और ये शौक़ पैदा इसलिए हुआ मुझे क्योंकि मेरे जो माँ बाप थे उनका पहाड़ी ज़बान से बहुत ज़्यादा लगाव था। जी। और हम उस एरिया में रहते थे जहाँ आसपास हमारे बाकी ज़बानों वाले भी थे। जी। तो जब मैंने देखा कि हमारी ज़बान थोड़ी कमज़ोर होती जा रही है, इसमें बाकी ज़बानें मिलती जुलती जा रही हैं, तो कुछ लोग उनका सहारा लेते हैं। तो मेरे दिल में एक ये बात उठी, क्यों ना मैं थोड़ी बहुत इसकी तरफ ध्यान दूं। तो वहीं से मेरे अंदर ये शौक़ पैदा हुआ। इसका मतलब है कि शायरी आपका कुदरती शौक़ था और चूंकि पहाड़ी ज़बान से आपकी मोहब्बत थी, लगाव था, तो ये दोनों चीज़ें मिलकर इन्होंने आपको लिखने पर मजबूर किया और आप लिखते गए। जब आप डिफेंस में सर्विस करते थे तो क्या उस दौरान भी आप लिखते रहते थे? जी, वहीं से ये शौक़ मेरे को पैदा हुआ और मैं वहीं से लिखा करता था। बहुत अच्छी बात है। देखिए, डिफेंस में सर्विस की है, वहाँ नेशन को सर्व किया, लेकिन इसके साथ साथ अपने प्रोफेशन की भी आबियारी की, उस शौक़ को भी पूरा करते रहे और थोड़ा थोड़ा लिखते रहे। और मैंने देखा कि इन्होंने बहुत कुछ अभी तक लिखा है और इंशाल्लाह इनका ये भी इरादा है कि इसको फ्यूचर में किताबी शक्ल में भी पब्लिश करेंगे। तो पहाड़ी ज़बान में आप चूँकि लिखते हैं, जम्मू कश्मीर में पहाड़ी ज़बान बोलने वालों की काफ़ी तादाद है, लाखों में ये लोग यहाँ बसते हैं। और हम चाहते हैं कि आप हमारे व्यूवर्स को
جو کچھ آپ نے اپنا کلام لکھا ہے پہاڑی زبان میں، وہ کچھ اس کا نمونے کے طور پر ہمارے ویورز کو کچھ سنائیں۔ جی، میں آپ کو 1980 کے اس وقت میں لے جاتا ہوں جی جس ٹائم میں اپنی ڈیوٹی پر دہلی میں فائز تھا۔ جی تو غالباً اس ٹائم پہاڑی میں ریڈیو پروگرام آیا کرتا تھا۔ جی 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 آج بھی وہ پروگرام آج آتا بھی وہ ہے۔ پروگرام آتا ہے، جی لیکن جی اس کا اس ٹائم 15 منٹ ہوا کرتا جی تھا۔ جی جی تو جب بھی ہمارے کتنی بھی ڈیوٹیاں ہوں، کتنی بھی مصروفیات کیوں نہ ہو ہماری، جی جی تو میں اکثر وہ وقت نکال کے ان 15 منٹ کو میں بہت شوق سے سنا کرتا تھا۔ بہت اچھا۔ لیکن یہ 15 منٹ اتنی جلدی پورے ہوتے تھے کہ مجھے نہیں لگتا تھا کہ یہ بہت کافی ہے ہمارے پتہ لیے۔ ہی نہیں لگتا تھا۔ تو یہاں سے میرے اندر ایک بات اٹھی جی جی کہ میں اس کو بڑھانے کے لیے، ٹائم اس کا وقت بڑھانے کے لیے میں کیا کروں۔ جی تو میرے دل نے ایک آواز دی، سن کا گیت پاڑی جی خوش ہوندہ دل تو سردیا لالی، بہت روز خوب۔ ہوئے کلچر پاڑی، بہت خوب بہت خوب اساں کو ضرورت موٹر نہ لاری، جی روز ہوئے کلچر پاڑی، بہت خوب گھر استا پہاڑت زمین استی ناڑ، جی مکہ استی رکتی تو دودھ دولت ساری، بہت روز خوب۔ ہوئے کلچر پاڑی، بہت خوب عرض مڑی آکمانو تے گریا زاری، جی روز ہوئے کلچر پاڑی، عرض توڑی طاہر سن سن ساری، روز ہوئے کلچر پاڑی، بہت روز اچھا۔ ہوئے کلچر پاڑی۔ تے اتھوں میں اپنا یہ سٹارٹ کیتا، یہ جڑے یہ چند مصرے سنگ میں سنائے یہ بول، یہ ہماری پہلے قلم تھوں میں لکھے تھے۔ تو اس میں ریڈیو کشمیر پر جو پہاڑی پروگرام آتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ اس نے بہت امپورٹنٹ رول پلے کیا ہوا ہے۔ تو میں اپنے ویورز کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو آج بھی ریڈیو کشمیر پر پہاڑی پروگرام آتا ہے، وہ ان لوگوں کو ملاتا ہے جو کہ اپنے گھروں سے دور ہوتے ہیں کام کے سلسلے میں، یا ملک کے ڈیفرنٹ کارنرز میں وہ کام کے سلسلے میں گئے ہوتے ہیں، لیکن پہاڑی پروگرام ان کو ضرور آپس میں کنیکٹ کرتا ہے اور ان کو ایک راحت دیتا ہے، سکون دیتا ہے۔ اور راجہ طاہر احمد خان صاحب نے اس پہاڑی پروگرام کو سنتے ہوئے، یہ جو آپ کو انہوں نے نظم سنائی ہے، اسی پہاڑی پروگرام کے تعلق سے انہوں نے لکھی ہوئی ہے۔ تو آپ نے اور بھی بہت ساری شاعری آپ نے لکھی ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ اور بھی کچھ ہمارے ویورز کو سنائیں۔ جس ویلے میں اتھوں اگا بڑھیا، جی میں کسی کی کیفیت دکھی اور میں جاننے کی کوشش کی تھی کہ اس کے دل بچ گیا۔ جی غالباً میرے پڑوس میں جی ایک ادھیڑ عمر کی خاتون آسی رہتی، جی جو استی ماس کے برابر آسی ہے۔ میں ایک روز دیکھا ہو، ایک انہاں ٹائماں بچ یہ واٹر سپلائی، یہ پانی نہ ہوتا سا، جی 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 لوگ کڑیاں بچ منڈیا تو پانی چاہ کان دیا سے، ندی نالوں سے لوگ پانی لے کر آتے تھے۔ نالوں سے ناگ سے پانی لے کے آندیا سے۔ جی۔ میں دیکھی ہو وہ بزرگ ماں تھی، پانی دا کڑا چاہ کا وہ کندے تھا سی۔ جی میں اس کو پوچھا، اماں یہ تو سن جتنی نوہ تھیں تسی کیا پانی آن دیو؟ جی اس مک جواب دیتا، ستاں تیاں دی ماں رانی بڑی مٹ ہوا پانی، یہ مک جواب دین دیا۔ تو مارے اندر ایک کیفیت جاگی کہ اس کے دل بچ کیا ہوئے ہیں، جی اس کے دل بچ کی پیدا ہوندہ ہو سی۔ میں ٹٹولے دی کوشش کی تھی، اس کے دل بچ کی پیدا، مارے دل سنواز دیتی، یہ آختی ہو سی، آختی اسی یہ کیا آختی ہو سی، اس کے دل بچ کی کیفیت پیدا ہوندی آسی ہے، جذبات جذبات یعنی فیل یہ کرتی اپنی اس کو دکھتی ہوئے میں اپنی اولادیاں کس طرح پالے ہیں۔ جی یہ آختی ہو سی، رت ساڑ کا ہڈیاں گال کا پالیں توں، جی پتا سا سردی رت گلدیاں ہڈیاں بھی گال سے توں، تیلا تیلا چن کا یہ آل نہ بڑھایا سا میں، کہ پتا سا یہ تیلا تیلا بھیج کے آل نہ اجاڑ سے توں، بہت خوب۔ کہ پتا سے تیلا تیلا بیچ کے آل نہ اجاڑ سے توں، رت ساڑ کا ہڈیاں گال کا پالیں توں، کہ پتا سا سردی رت گلیاں بھی ہڈیاں بھی گال سے توں، معافی منگ خدا توں اجاں بھی نہیں کچھ گیا، معاف کر سی خدا جس ساری عادت بری بسار سے توں، تیلا تیلا چن کا یہ آل نہ بڑھایا سا میں، کہ پتا سا تیلا تیلا بیچ کے آل نہ اجاڑ سے توں۔ یہ اس کے اندر یہ کیفیت آسی ہے، جتوں پھر میں آگاہ بڑھتا گیا تو آگاہ اس طریقے کا مجھ جتھا جڑا ماحول ملیا، اس ماحول کو کریٹ کر کے میں اپنا کچھ نہ کچھ لکھتا رہا۔ بہت خوب۔ تو ہمارے ویورز کو نمونے کے طور پر اگر آپ کچھ اور سنانا چاہیں تاکہ وہ بھی آپ کے اس کلام سے محظوظ ہو پائیں۔ اس ڈیفینس بچوں جس ویلے میں کار آیا، جب میں تھا دے حالات ماحول دکھیا کہ کیا لوگ کس طرح بدلے دیں، جی لوگوں دے اندر کیا
ख्वाहिशातन केन तो उस तरह में अपने 2-3 नज़मां लिखी दियां जिस विचों एक आधी संग में सुने सा जी आखिर ज़माने दे 2 बोल जी आखिर ज़माने दे 2 बोल आखिर ज़माने दे सुनो 2 बोल जी साम का रखियो इनो बड़े अनमोल खूब आखिर ज़माने दे सुनो 2 बोल साम का रखियो इनो बड़े अनमोल मुक्की ईमानदारी कट गया तोल आखिर ज़माने दे सुनो 2 बोल साम का रखियो इनो बड़े अनमोल आखिर ज़माने दे सुनो 2 बोल साम का रखियो इनो बड़े अनमोल मां न सुनदी धीव दा पुत्र न सुनदा पीव दा जी मां न सुनदी धीव दा पुत्र न सुनदा पीव दा नश्तियां कुड़ियां बजदे ढोल आखिर ज़माने दे सुनो 2 बोल साम का रखियो इनो बड़े अनमोल ये जिस मिसरे वास्ते में ये नज़म लिखी दिया उम्मीद है तुसां को पसंद है सी माओ पीऊ दा प्यार खसिया बीवियां माओ पीऊ दा प्यार खसिया बीवियां वक्त इबादत दा खसिया टीवियां नश्तियां कुड़ियां बजदे ढोल आखिर ज़माने दे सुनो 2 बोल साम का रखियो इनो बड़े अनमोल निक्का बड़ा अज था कोई ना पहचानदा निक्का बड़ा अज था कोई ना सियाणदा बुजुर्गां नाल भी करदे मखोल आखिर ज़माने दे सुनो 2 बोल साम का रखियो इनो बड़े अनमोल नकली पीर था अज एक टूंडो लखा मिलदे ने नकली पीर था अज एक टूंडो लखा मिलदे ने मक्कारी दे डोंग रचका इंदे तंदे चलदे ने इंदे फेरियां बिच ना आयो ताहिर इनो पोलम पोल आखिर ज़माने दे सुनो 2 बोल साम का रखियो इनो बड़े अनमोल साम का रखियो इनो बड़े अनमोल वाह राजा साहब आजकल चूंकि हम कोरोना की इस मुश्किल घड़ी को फेस कर रहे हैं तो क्या आपने इन हालात की अक्कासी अपनी शायरी में की है इसको आपने कोई शायरी का रूप दिया हुआ है जी हाँ मैंने इसकी कोशिश की हुई है जी तो इसको मैं पहाड़ी भी बयान फरमेना बिल्कुल इस वास्ते कि जिसने मैं सुनिया जी कि कोरोना जड़ा भी आ इससे क्या इलाज है ये अपना इलाज आपा इसको दूरी इसको मास्क ज़रूरी इसको हुकूमत दी जड़ी भी कुछ हुकूमत दा कुछ भी मतलब इस बिच फरमान आंदा तो उसकी पासदारी करनी उसका अमल करना उसके बाद ये इसके सिम्टम्स आखते हैं कि इसका पता नहीं लगता ये कदों आंदी है तो किस तरह आंदी है तो इस तरह में कुछ 1-2 लाइना ताज़ी लिखी दियां चैना थुआ ये चली दुनिया बिच मचाई इस खलबली चैना थुआ ये चली दुनिया बिच मचाई इस खलबली बंद करा ले इस कारोबार लोग करा ले इस बेकार लोग करा ले इस बेकार बंद करा ले इस कारोबार मस्जिदां भी लाए सुन ताले मसीतां भी लाए सुन ताले लोकां पे गए खादे पीते दी भी लाले लोकां पे गए खादे पीते दी भी लाले ये आखते ना इस तक पता नहीं लगता किस ने दिया मैं आख्या ना ये गजदिया ना ये गजदिया ना ये बरदिया बिल्कुल है ना ये बरदिया ना ये गजदिया जी बारिश आंदी हो पहले गजदिया फिर बरदिया मगर इना बरदिया ने गजदिया लखां लोकां खाका भी नहीं रज दिया लखां लोकां खाका भी नहीं रज दिया समझ नहीं आंदी ये डेना कि उसके इंजोन दी भैन समझ नहीं आंदी डेना कि उसके इंजोन दी भैन जड़ी भी आ बड़ी दली आ चैना थुआ ये चली आ दुनिया में जाएगी सुन खलबली आ आखते नहीं इस तरह कुछ इलाज है मगर ये अपना इलाज आप कियां आखते नहीं प्लाज्मा है इसको प्लाज्मा देना देंदे आ रहा से ये लगभग में उस तारीख लिखी थी शुरू हो गया आज इसका तो वैक्सीन भी आ गया तो आज मुख इसके बारे में पूछती हूँ लेकिन एक आदमी लिखा था मैं ये जो स्टार्ट आ आखते हैं ये आप इस तरह कुछ इलाज आ मगर गल भी साफ आया अपना इलाज आप ये अपना इलाज आप हूँ के इस इलाज मैं आखता ताहिर गल सुनो वक्त दी गल सुनो वक्त दी एहतियात करो तख्ता दी जी गल सुनो वक्त दी एहतियात करो तख्ता दी मुँह त बनो मासक न बनो फासक न बनो फासक इसका इलाज आ इसका इलाज आ गल सुनो वक्त दी गल सुनो वक्त दी एहतियात करो तख्ता दी मुँह त बनो मासक ताइल न बनो जाई जाई फासक इसका इलाज हुआ कोरोना था ये 2-4 में चीज़ें लिखी गई सी फिर मैं एक सवाल किया इस कोरोना को तू दुनिया में कियां आई है ये खलबली कियां मचाए को तू दुनिया में आई उस आख्या में मुख बदनाम न करो मैं दुनिया में आईया बेहाई बेशर्मी मिटाए को आईया मैं बेहाई तो बेशर्मी मिटाए को आईया मैं लोगों को एक राह दिखाए को आईया मैं बेनमाजियाँ को नमाज सिखाए को आईया मैं बेपर्दाओं को पर्दा कराए को आईया है मैं बेपर्दाओं को पर्दा कराए को आईया मैं नमाजिया को नमाज सिखाए को आईया है मैं बेमरवताओं को मरवत सिखाए को आईया है
آؤ دیکھو تو سیا دنیا میں کیا ہو رہا ان ساری چیزاں تے عمل کرو میں تو چلی گیا سا میں نہ ایسا میں چلی گیا سا میں نہ ایسا میں نہ ایسا میں چلی گیا سا. بہت خوب بہت خوب بہت خوب. تو راجہ طاہر احمد خان صاحب جنہوں نے کافی لمبا عرصہ ڈیفنس میں کام کیا لیکن اپنے شوق کو پالتے رہے, اس کو ٹائم دیتے رہے, اس پر کام کرتے رہے اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج انہوں نے بہت ساری شاعری لکھی ہے, ابھی بھی لکھ رہے ہیں. امید کرتے ہیں کہ وہ ایک لمبی عمر جئیں گے, صحت مند عمر جئیں گے اور وہ لکھتے رہیں گے, اپنی اس زبان کو بھی کچھ دینے کی کوشش کریں گے اور اس زبان کے بولنے والوں کے لیے بھی کچھ پیچھے اثاثہ چھوڑ کر چلے جائیں گے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ ان کے قلم میں بھی قدرت زور دے گی اور ان کے جو یہ لکھنے کی قوت ہے اس کو بھی قدرت بڑھاتی رہے گی اور ہم دوبارہ سے بھی ان سے ملیں گے, ان سے پوچھیں گے, ان کی شاعری آپ کو سنائیں گے. تو میرا اس ویڈیو کو بنانے کا یہی مقصد ہے کہ اپنے شوق کو ضرور کچھ نہ کچھ ٹائم دیں, اپنے شوق کو پالتے رہیں, اپنی لائف کو انجوائے کرتے رہیں گے. سو تھینک یو ویری مچ.